वेरी वेरी क्या कहते हैं, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स हुई हैं। आज की बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो इमरान खान साहब ने बिल्कुल खुली ऑफ़र कर दिया। उन्होंने कहा जी फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे और हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। इंटरेस्टिंगली सहाफ़ियों से बात करते फिर उन्होंने ये भी कहा कि मैंने आज तक तनकीद की है, मैंने इल्ज़ामात नहीं लगाए फ़ौज के ऊपर, और उनको एक बिगड़े बच्चे से उनको तशबीह दी। उन्होंने कहा घर में कोई बिगड़ा हुआ बच्चा हो तो उस पर तनकीद की जाती है। ये कोई ऐसा ख़ानदान है जिसमें सारी पावर बच्चे के पास है। बड़े जो उनसे बड़े बेबस नज़र आते हैं, लेकिन अगर वो फ़ौज को अगर बच्चा समझते हैं तो दिस इज़ एन इंटरेस्टिंग कॉन्टेशन। इस पर देखते हैं कि बच्चों से कैसे डील किया जाएगा आगे और क्या होगा। साथ ही हर चीज़ में टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। गवर्नमेंट ने आज एक बिल इंट्रोड्यूस किया है टू मेक अमेंड इलेक्शन एक्ट, और वो अगर देखा जाए तो कर्सरी रीडिंग में आपको नज़र आता है कि ये सर्कमवेंट करने की कोशिश है जो सुप्रीम कोर्ट का इस वक्त ऑर्डर आया हुआ है रिज़र्व सीट्स के ऊपर। और कानून की जो लैंग्वेज भी है वो भी इतनी इंटरेस्टिंग है कि अमेंडमेंट में ये लिखा गया है कि इसका इतलाक़ होगा नॉट विथ स्टैंडिंग, जो तो स्टैंडर्ड ज़ुबान होती, नॉट विथ स्टैंडिंग दिस पहले वाले, बट नॉट विथ स्टैंडिंग एनी डिसीजन होल्डिंग जो इस मैदान में है डिसीजन, चाहे सुप्रीम कोर्ट की हो या हाई कोर्ट की हो, बाकायदा मेंशन किया हुआ है। अब सवाल ये उठता है कि इवन अगर ये अच्छी नीयत से बिल आया हुआ है, क्योंकि इन बातों पे तो आप दो आर्ग्यू कर सकते हैं कि हाँ क्या कोई भी मेंबर अपनी लॉयल्टी बदल सकता है, नहीं बदल सकता, जो एफिलिएशन शो की हुई है इलेक्शन पेपर्स में नॉमिनेशन वो कर सकता है कि नहीं, लेकिन टाइमिंग बड़ी नेकेड अटैम्प्ट लगती है कि ये होगा। तीसरी जो बहुत ख़तरनाक डेवलपमेंट हुई, जिस पे पहले हमने देखा कि टीएलपी के एक मरकज़ी रहनुमा ने 1 करोड़ रुपया हेड मनी कर दिया चीफ जस्टिस का कि जो उनका सर ला के देगा उसको हम 1 करोड़ रुपया देंगे, और उस पर मुकदमा भी हो गया, एफआईआर रजिस्टर हो गई, और आज है कि 7 दिन का जिस्मानी रिमांड भी मुलज़म का दे दिया गया है। बट हैविंग सेड दैट, आज नेशनल असम्बली में खुद एलाइज ने बड़ा आड़े हाथों लिया सुप्रीम कोर्ट को। कादर पटेल साहब जो पीपल्स पार्टी के हैं और फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि इन जजेस को आप मुहासबा करें और इनको प्रोसिक्यूट कर क्यों ना किया जाए कि इन्होंने बदअमनी और बेचैनी फैलाई हुई है। बलूचिस्तान के अंदर सिचुएशन हमारे सामने है, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा टेंशन है। वहाँ पे जो रैली थी वहाँ से इल्ज़ामात सोशल मीडिया पे लग रहे हैं, ऐसे लगता है कि जैसे कोई मैसेकर हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ इधर भी कल एक फ़ौजी भी शहीद हुआ हमारा, ऑफिसर्स और दूसरे लोग भी बहुत ज़ख्मी हुए, वहाँ भी टेंशन बहुत ज़्यादा है। और क्लियरली एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल अनसर्टनिटी की तरफ जा रहे हैं, और इसका पहला जो पाकिस्तान में इम्पैक्ट होता है पॉलिटिकल अनसर्टनिटी का, वो हमारी इकॉनमी में पड़ता है। और इकॉनमी में पहली चीज़ पड़ती है डॉलर के ऊपर। ज़रा अनसर्टनिटी होती है, लोग डॉलर्स में अपनी सेविंग्स करनी शुरू कर देते हैं, और ये शायद बहुत लोगों को अब अंदाज़ा है कि अगर डॉलर इस मुल्क में फिर आगे पीछे हुआ तो ये माशी तौर पर कितना तबाहकुन होगा। थिंग्स विल ईज़िली गो साउथ। तो हर चीज़ जुड़ गई है, बहुत खौफनाक जमूद है। देखते हैं अब आगे क्या चलते हैं, बिकॉज लग तो यह है कि हर कोई कॉन्फ्रंट्रेशन के कोर्स में है। जुडिशरी का फ़ौज से टकराव, फ़ौज का इमरान खान से टकराव, इमरान खान का फ़ौज और जुडिशरी के भी चुन के उनसे टकराव, फिर जो मौलाना साहब इकट्ठे हो गए हैं उनका सबसे टकराव। सो कॉन्फ्रंट्रेशन एक का माहौल बना हुआ है। क्या हम बिल्कुल पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे जा रहे हैं? जो बात करेंगे, हमें ज्वाइन किया हुआ है शोएब शाहीन साहब, सीनियर लीडर हैं पीटीआई के, इस वक्त एक्टिंग इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि रऊफ हसन साहब अरेस्टेड हैं और उन पर पैका कोर्ट में मुकदमा चलने की भी तमाम तैयारी हो रही है। राना एहसान अफजल साहब कोऑर्डिनेटर पीएम ऑन इम्प्लीमेंटेशन एंड मॉनिटरिंग, सीनियर लीडर हैं पीएमएलएन के, यंग टर्क्स में इनका शुमार होता है। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। पहले आपसे शुरू करते हैं, बिकॉज आप लोगों ने हमें आजकल मुसीबत डाली भी, हमें समझ नहीं आ रही आप चाहते क्या हैं कहाँ पे खड़े हुए। आज खान साहब ने कह दिया है कि मुज़ाकरात करें, और फिर कहा कि मोहसिन नकवी तो इन्हीं का लाया हुआ है। फिर किसी ने पूछा कि मोहसिन नकवी को अगर उन्होंने कह दिया मुज़ाकरात करेंगे, उनका नहीं, उनसे नहीं करूँगा। अब स्टांस है क्या? बिकॉज आज तो आपने कह दिया कि फ़ौज बिगड़ी हुई बच्चा है, तो बिगड़े हुआ बच्चे के पास तो पावर तो नहीं होती ना, सिर्फ आपको तंग कर सकता है बिगड़ा हुआ बच्चा, गुस्सा दिला सकता है, लेकिन एक तरफ आप कहते हैं सारी पावर उनके पास है। हमने तनकीद, मैंने फ़ौज पर कभी इल्ज़ाम नहीं लगाने, मैं सिर्फ तनकीद किया। उन्होंने तो यहाँ तक भी कहा था कि आर्मी चीफ इज़ प्रॉब्ली ट्राइंग टू किल हिम, और ये भी कह दिया कि मेरी अहलिया को भी उन्होंने नाम लिए हैं इसमें, आर्मी चीफ का, 2 दूसरे सीनियर ऑफिसर्स का, कि ये अगर मेरी अहलिया को कुछ हुआ तो मैं इनको ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। तो ये इल्ज़ामात हैं, तनकीद नहीं है।
ان کی جتنی بھی تنقید آئی ہے آج تک تنقید نہیں تھی، الزامات تھے. لیٹس کال اسپیڈ اے اسپیڈ. اب کھڑے کہاں ہوئے ہیں؟ آپ کی پالیسی کیا ہے؟ کیا اب آپ یہ چاہ رہے ہیں، اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ لڑائی کروا رہے ہیں آپ کی، بیٹھے ہوئے احسان صاحب، یہ لوگ لڑائی کروا رہے ہیں آپ کی اور فوج کی. کیا اب آپ ان کا اور فوج کا اور ان کا جھگڑا کرانا چاہ رہے ہیں کہ یار یہ سارا فسادی یہ ہیں؟ پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہوئی ہے ویزا وی فوج؟ تو آپ انہیں سے معاہدوں کی بات بھی کر رہے ہیں. بگڑے ہوئے بچے سے کون مذاکرات کرتا ہے؟ مذاکرات تو آپ اپنے یا ہم اثر سے کرتے ہیں یا اپنے سے پاورفل آدمی سے کرتے ہیں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ محسن نقوی کے بارے میں تو خان صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے. ہمارے وہ بچوں کا قاتل ہے، آئی جی کے ساتھ مل کے ذل شاہ کو قتل کیا، باقی لوگوں کو اٹھایا، چادر دیواری کے پامالی کی، جو ظلم بربریت کا ماحول قائم کیا ہوا ہے آج تک. اس کی ابتدا محسن نقوی سے ہوئی، ڈاکٹر عثمان سے ہوئی اور آج تک جاری و ساری ہے، جس کو مریم نواز نے کنٹینیو کیا ہوا ہے. اس لیے تو خان صاحب نے بڑا واضح طور پر کہہ دیا. دوسری بات دیکھیں، آپ ٹرمینالوجی کا استعمال جس طرح بھی کرنا چاہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ نے جو پچھلے 2 سال سے جو رول اپنے ساتھ سائن کیا ہوا ہے، پریکٹیکلی 76 سال سے. اسٹیبلشمنٹ کیا ہوتی ہے؟ جب آپ بات کرتے ہیں یا کہیں فوج ہے یا نہیں ہے، کھل کے کہہ دیتا ہوں، کھل کے بات کریں. آپ سے میں تو بہت کھل کے بولتا ہوں، لیکن آپ کے بھائی صحافی باقی بہت سارے پروگرام میں مجھے پہلے کہتے ہیں کہ ذرا اولاد رکھنا ہے. تو میں نہیں اولاد نہیں، اگر میں نے الزام لگانا ہے ایک انسٹیٹیوشن پہ، میں کہوں گا یار فوج نے یہ کیا یا نہیں کیا. دیکھیں صاحب، ایک بات طے ہے، 76 سال سے ہمارے ملک کی فوج نے، ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے ایک سپر پاور کا رول ادا کیا ہوا ہے پاکستان کی سیاست میں، اور جو کہ آبجیکشنیبل رہا ہے اور ہر زمانے میں رہا ہے. آج جو پوزیشن ہے وہ، لیکن آپ سارے بینیفیشریز ہیں. نواز شریف فوج سے بینیفیشری، خان صاحب فوج کے بینیفیشری، بھٹو خاندان فوج کا بینیفیشری، یہ جو مولانا صاحب جماعت اسلامی آئی ہوئی ہے آج سڑکوں پہ آئی ہوئی ہے، یہ بھی فوج کے بینیفیشری. یہ بھی حقیقت ساتھ مینشن کر دیں کہ آپ سارے بینیفیشری ہیں. ایک بات آپ کو بتا دوں، عمران خان اپنی زور، محنت اور اپنی قابلیت کے اوپر آیا ہے. ٹھیک، بالکل آگے. ٹھیک ہے، آپ کا اعتراض دوسرے دوستوں کا اعتراض ہو سکتا ہے. آج اگر واقعی اسٹیبلشمنٹ اتنی ہی طاقتور، اتنے ہی لوگوں کو پاپولر کرانے والی ہوتی، تو آج نواز شریف ایک کونے کھدرے میں چھپا ہوا وہ بیٹھ کے اپنی جگہ. ٹھیک ہے، آپ فوج ٹھیک ہے؟ نہیں ہے نا ٹھیک. ہم نہ اس وقت ٹھیک تھی نہ آج ٹھیک ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کا کام ہے سرحدوں کی حفاظت کریں، آپ کا کام نہیں ہے جا کر فارم 45 تبدیل کریں. فوج میں کوئی الزام ہے؟ کیونکہ خان صاحب، میں آپ ہی کے لیڈر کے بیان کی بات کروں کہ جو بھی خان صاحب کہتے ہیں وہ پی ٹی آئی کی پالیسی ہوتی ہے. جس طرح نواز شریف صاحب جو کہتے ہیں وہ پی ایم ایل این کی پالیسی بن جاتی ہے. انہوں نے کہا ہم نے فوج پر کبھی الزامات نہیں لگائے، بلکہ ہم نے تنقید کی ہوئی ہے. گھر میں کوئی بگڑا ہوا بچہ ہو تو اس پر تنقید کی جاتی ہے. میں جاننا چاہتا ہوں آج ذرا مجھے فرق بتا دیں تنقید اور الزام میں کیا ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ مجھے 18 مارچ کو اکتوبر کو میری قتل کی تیاری پوری تھی، تو وہ تنقید نہیں ہے، وہ الزام ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ میری اہلیہ اور ان کو پوائزن دیا جا رہا ہے اور ان کے امام پہ دیا جا رہا ہے، وہ تنقید نہیں، وہ الزام ہے. میں تو صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کیا ہم الزامات سے ہٹ گئے ہیں، وہ ختم ہو گئے ہیں الزامات؟ دیکھیں، 2 الگ الگ چیزیں ہیں. ایک ہے بطور انسٹیٹیوشن ہم نے تنقید کبھی آج تک نہیں کی، بلکہ عمران خان نے کئی دفعہ کہا ہے کہ فوج ہماری ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، اور اس کے بغیر میرے سے بھی زیادہ امپورٹنٹ فوج ہے اس ملک کو. تو آپ کے الزامات شخصیات میں تھے. تو آپ کے الزامات لیٹ می بی مور بلنٹ، آپ کے الزامات آرمی چیف پہ ہیں، ڈی جی آئی پہ ہیں، ڈی جی سی پہ ہیں. آپ کے الزامات فوج پہ بطور باقی فوج پہ نہیں ہیں. دیکھیں، الزامات جب آئے یا اس کو تنقید کریں، وہ چند اشخاص اور شخصیات پہ آئے جن کے اوپر بھی خان صاحب نے کہہ دیا. میں تو انہی کے بیانات سے بتا رہا ہوں نا. تو وہ اشخاص اور شخصیات پہ جو ان کا گریونس تھا یا وہ آج بھی ہے، وہ تو نیچرلی ہے. جب تک ریڈریس نہیں ہوتا، تو پھر انہی کے اپوائنٹڈ ریپرزنٹیٹیو سے وہ کیوں مذاکرات کریں؟ دیکھیں، مذاکرات ہوتے ہیں 2 فریقین کے درمیان. کارندوں کے ساتھ تو مذاکرات نہیں ہوتے. ایک پارٹی ہے، دوسری پارٹی ہے. یہ تو کٹ پتلی ہیں جو 18 سیٹوں کے ساتھ پرائم منسٹر سے بیٹھے ہوئے ہیں. فوج کو ایز اے فریق دیکھتے ہیں. دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اصل طاقت ہے آج بھی ان کے پاس ہے، نمبر 1. نمبر 2، ہم نے ان سے بھی مذاکرات سے انکار کبھی نہیں کیا. اب 2 باتیں. سب سے پہلے انہوں نے کہا جی مذاکرات کریں، ہم نے امپاور کر دیا چکزئی صاحب کو، آپ جائیں بات کریں، اور اگر کوئی بھی پروپوزل ہے ان کے ذریعے ہمارے تک بھیجیں، ہم بات کریں گے. دوسری ان کی پروپوزل آئی اے پی سی کے بارے میں خان صاحب کے ساتھ تھا. خان صاحب نے کہا جی بلائی نہیں، اس کے بعد بلائی نہیں، یس، انہوں نے کہا جی ہم ضرور جائیں گے. اس کے اوپر آپ نے سب لوگوں نے پروگرام کیے.
12 जुलाई को फैसला आता है सुप्रीम कोर्ट का, 3 दिन के अंदर अता तारड़ को किसने कहा कि जाए जी आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और माहौल ख़राब करें जी, हमने पीटीआई पे पाबंदी भी लगानी है और आर्टिकल 6 भी लगाना अब है। ये जो अता तारड़ को कहा है, ये किसी शख्सियत ने कहा है कि इदारे ने कहा है आपके नज़दीक? देखें ये तो वो बता सकते हैं, हम तो गैस कर सकते हैं आप गैस पे मैं तो इनसे, आप ये सवाल डायरेक्टली इनसे पूछते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा। मुझे बता दें, उन्होंने 2 बातें की, हुकूमत पाकिस्तान का फैसला है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मींस कैबिनेट, आज तक फैसला नहीं हुआ। नंबर 2 उसने कहा इत्तेहादियों की मशावरत से फैसला है। वो कहते हैं हमारे से पूछा ही नहीं। वो दिन आज का दिन, वो तो डिसोन कर गए। वो दिन आज का दिन, ये बता दें कि किसके कहने पे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस